अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हदीका कियानी। indus.news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू गर्मा गर्म विद आप जनाब। मैं हूं असद निज़ामी और मेरे साथ हैं आपके जूनियर तज्ज़ेकार अली आफ्ताब। नाज़रीन, आज 6 सितंबर है, यौम दफ़ा है। अभी कुछ देर पहले ही हमने चीफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा की तकरीर सुनी जो GHQ में वो कर रहे थे, उसके बारे में थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। अली, उन्होंने सारी चीज़ें जो थी उनके ज़ाहिर है सबसे पहले तो इस डे की इम्पोर्टेंस जो है उसको उन्होंने हाईलाइट किया। हमारे शोहदा जो हैं उनको उन्होंने, उनकी जो फैमिलीज़ हैं उनको उन्होंने सलूट किया, खराज तहसीन पेश की, और उसके साथ साथ उन्होंने कुछ जो हमारी इस वक्त इंटरनेशनल इश्यूज़ भी जो है उन्होंने डिस्कस भी किए उसके अंदर सारी, लेकिन ज़्यादातर फोकस जो था आज का मेरे ख्याल में कश्मीर के ऊपर हुआ ज़्यादा, क्योंकि ये भी आपको पता होगा कुछ देर पहले ही ISPR की तरफ से ये एक चीज़ बताई गई थी कि हम यौम दफ़ा के साथ साथ कश्मीर सॉलिडारिटी भी मनाएंगे इसी दिन। तो कश्मीर की हद तक भी अली थोड़ी सी आज बात करेंगे, लेकिन मैं सबसे पहले चाहता हूँ कि 6 सितंबर 1965 जो है उसके ऊपर हम ये बात करें कि ये दिन इतना इम्पोर्टेंट है क्यों, और उसकी वजूहात जो है वो बड़ी इस तरह से है कि आप सबसे पहले ये देखें कि जो उस दिन हुआ, जो 3 AM के टाइम पे इंडिया ने जो कुछ जो वॉर के भी जो कुछ एथिक्स होते हैं उनको डिफाई करते हुए जो उन्होंने हमारे ऊपर वार की, और 3 प्रॉन्ग उनकी अप्रोच थी वो करने के लिए, और उस दिन ये ना जानते हुए कि हमारे ऊपर हमला होने लगा है, हमारी डिफेंस इतनी स्ट्रॉन्ग थी, और उस ज़माने में भी हमारी आर्मी जो थी उनके मुकाबले में उनकी इन नंबर्स कम थी, लेकिन आपको पता है कि वो अभी तक बरकरार है एक चीज़ हमारी आर्मी के अंदर, कि हालांकि इट्स नॉट अबाउट, ये आज की जितने भी आप हमारी स्टेटमेंट भी देख लें चीफ आर्मी स्टाफ की, इफेक्टिवनेस की बात होती है, साइज़ की बात नहीं होती। और वो दिन जो था, उस दिन हमने इस चीज़ का बाकायदा तौर पे सबूत जो है वो अभी तक मौजूद है, और पूरी दुनिया के अंदर ये मिसाल है जो कि हमारी आर्मी की हद तक के और कोई नहीं ऐसी चीज़ कर पाता, सिर्फ हमारी आर्मी ये रखती है अभी तक इस चीज़ को कि वो कर पाए, उस दिन भी कर पाए। और आप सोचें कि वो ज़माने की आर्मी और हमारी आज की आर्मी जो है उसमें कितना फ़र्क है। तो इसके साथ साथ जो कश्मीर के जो इशू है अली, वो इतना रेलेवेंट हो जाता है आज के दिन, तो उसके ऊपर भी थोड़ी बात करते हैं, लेकिन थोड़ी देर तक करते हैं। पहले मेरे ख्याल में आपके भी कुछ पॉइंट्स उनको ले लेते हैं। पॉइंट से पहले 1 मिनट की इजाज़त चाहूँगा। जी 2 मिनट की लें। मेरा दिल तेरी मोहब्बत का है, जान बख्श दियार, मेरा सीना तेरी हुर्मत का है, संगीन हिसार, मेरे महबूब वतन तुझ पे अगर जान हो निसार, मैं ये समझूंगा ठिकाने लगा सरमाया तन, है मेरे प्यारे वतन। वाह। अच्छा अली, हम यौम दफ़ा और कश्मीर सारी चीज़ों के ऊपर अभी गुफ्तगू करते हैं। हमारे पास एक पैकेज मौजूद है, पहले व्यूअर्स को पैकेज दिखाते हैं, फिर गुफ्तगू जारी रखते हैं। पाकिस्तान की तारीख का एक सुनहरी और ताबनाक दिन, ये दिन है कुर्बानियों का, लाजवाल अजमतों का, वतन से मोहब्बत भरे लम्हों का। वतन के सजीले जवान। ये एक हकीकत है कि कौम के जज्बा ईमान, किरदार, हिम्मत और खुलूस का इम्तिहान जंग से हुआ करता है। 1965 की जंग उसकी जिंदा मिसाल है, जिसमें पाकिस्तानी कौम और अफवाज पाकिस्तान ने साबित कर दिया कि उनका दिल दीन की मोहब्बत से आबाद और वतन की आज़ादी और हुर्मत पर मर मिटने के जज्बे से सरशार है। जाग उठा है सारा वतन, 6 सितंबर 1965 हमारी अस्करी तारीख का इंतहाई अहम तरीन दिन है। ये दिन हमें जंग सितंबर के उन दिनों की याद दिलाता है जब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और पूरी कौम ने भारतीय जाहिलियत के खिलाफ अपनी आज़ादी और कौमी वकार का दिफा किया था। इस दिन मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी शहरियों ने अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ यकजहती का बेमिसाल मुजाहिरा किया। ये दिन जहां हमारी पाकिस्तानी कौम के लिए बड़ी आजमाइश का दिन था, वहां पर निडर और बहादुर अफवाज के लिए भी इंतहाई कड़ा वक्त था। इस दिन पूरी कौम और मुसल्लह अफवाज के अफसरों जवानों ने मिलकर रफाकत के सच्चे जज्बे के साथ बुज़दिल मकारो अयार दुश्मन के नापाक और घिनौने आज़ाइम को खाक में मिला दिया था। ये जंग पाकिस्तानी कौम और मुसल्लह अफवाज की मुश्तरका जदोजहद थी
جو آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ کا کام کرتی رہے گی۔ اس تاریخی دن کے ساتھ افواج پاکستان کی بہادری اور شجاعت کی ایسی انمٹ یادیں وابستہ ہیں جو آج بھی ہر پاکستانی کے دل میں جی علی، جی، ایک تو یہ کہ کیونکہ کشمیر سے بات شروع ہوئی ہے تو میں بڑی ضروری بات کرنا چاہتا ہوں کہ انڈیا کا ایک جزیرہ ہے دا پرنٹ کے نام سے، اس میں شیوم وج ایک بہت بڑے جرنلسٹ ہیں، آتھر بھی ہیں۔ ان کا ایک آرٹیکل آیا ہے کل، وائی پاکستان از چینجنگ اٹس ٹیون آن کشمیر۔ وہ بڑے زبردست آرٹیکل ہے اور وہ انہوں نے انڈیا کو سمجھانے کی اس میں کوشش کی ہے کہ پاکستان اس وقت تمام سفارتی محاذ پہ کامیابی حاصل کر رہا ہے اور پاکستان اس وقت کشمیر کو انڈیا کو آئسولیٹ کر رہا ہے پوری دنیا کے سامنے۔ اور نہ صرف یہ کہ ابھی انڈیا کا جو امیج اور پرسیپشن ہے دنیا کے آگے وہ خراب ہو رہا ہے، فیوچر میں جا کے جس چیز پہ انڈیا بہت زیادہ بینک کرتا ہے کہ ان کے بزنس ٹائز دوسرے ملکوں سے، اسی کے اثرات اس چیز پر بھی آئیں گے۔ تو مطلب انڈیا کے اندر جرنلسٹ جو موجود ہیں وہ اب یہ بات سمجھنا شروع ہو گئے ہیں، پتہ نہیں کیوں ان کی حکومت کو نہیں سمجھ آ رہا۔ اچھا، دوسری طرف ظاہر ہے بالکل ہمیں پورا یقین ہے کہ ناقابل تسخیر ہے ہمارا ڈیفنس، اور میں ایک چھوٹی سی اس میں وہ چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہم نے ابھی پیکج دیکھا، اس میں وہ جاگ اٹھا ہے چلا، بے تحاشا ہم نے زبردست قسم کے ملی نغمے بنائے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ایک تو آج ہم نے اونچی ضرور دکھانا ہے کیونکہ وہ ایئر فورس کا ہے، آپ کو پتہ ہے، اور ایئر فورس ہمارے مطلب ایک تو پائلٹس ویسے ہی مشہور ہیں اور ہارٹ تھرابس بھی ہوتے ہیں اور جنگ میں بھی بڑے ماہر ہیں، اور دوسری چیز ایک جو پاکستان نیوی کا نغمہ ہے امن کی تیاری، وہ بھی دکھانا بڑا ضروری بنتا ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ اس میں ایک شاٹ ہے جس میں ہماری جو شپس ہیں وہ اس طرح وی بنا کے آ رہی ہیں، کیا خوبصورت شاٹ ہے، بڑا وہ ساری چیزیں ابھی لہو گرم ہو جاتا ہے۔ ہمارا پورا بلاک ہے اس کے اوپر، وہ اس کو باقاعدہ طور پہ ہم کریں گے۔ اچھا، تھوڑا کشمیر میں واپس آنا چاہتا ہوں میں۔ کل کے دن عمران خان صاحب نے ٹویٹر کے ذریعے کچھ باتیں جو ہیں وہ کی، انہوں نے تھوڑی سی جو کچھ ممالک رہ گئے ہیں جنہوں نے ابھی تک اس کے اوپر خاموشی اختیار کی ہوئی ہے کشمیر ایشو کے اوپر، ان کو تھوڑا ٹوکا کہ یہ سمجھ سے باہر ہے کہ ایک ایسا ایشو جس پہ اتنے بڑے بڑے ملک جو ہیں ان کی اتفاق رائے ہے اور ہمارے ساتھ وہ سٹینڈ کر رہے ہیں ہر چیز کے اندر۔ آپ کل کے دن ہی دیکھ لیں، ہم ڈسکس کرتے ہیں UAE، سعودی عربیہ وغیرہ، مڈل ایسٹرن اسٹیٹس بھی تقریباً سارے جو ہیں وہ ہمارے ساتھ کھڑے اس چیز کے اندر۔ خان صاحب کا ابھی بھی یہ سوال ہے کہ ابھی بھی دنیا کی چند ایسے حصے ہیں جہاں پہ لوگ جو خاموشی اختیار کی ہوئی انہوں نے، تو یہ بھی ایک بڑی غلط بات ہے۔ اور خاص طور پہ میں آج یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ہم یہ نہ بھولیں کہ جو کشمیر کے اندر، انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اندر جو وہاں کی صورتحال ہے اس کے اوپر بھی آج گفتگو کرنا ضروری بہت ہے، اس وجہ سے کیونکہ یہ جو ہے کہ ہم تو اپنی ڈیفنس ڈے ڈیفینیٹلی وہ جو ہے ہم اس کو شو کرانا چاہتے ہیں کہ اس دن ہوا کیا تھا ڈیفینیٹلی، لیکن آج کا دن علی میں پھر سے وہ جو میں نے انٹرو میں بھی کہا ریلیونٹ اس وجہ سے کیونکہ کچھ جو اس زمانے میں چیزیں ہو رہی تھی آپ دیکھیں کہ وہی اسی قسم کی ایگریشن جو ہے وہ میں آج بھی دیکھنے کو مل رہی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ، اور آپ کی جو آرٹیکل کا آپ نے حوالہ دیا وہ بڑا مزدار ہے اس وجہ سے کہ اس 70 سالہ جو اس سے تھوڑے زیادہ میں ہم نے تو بہت کچھ سیکھا ہے کہ آپ نے اگر کامیابی کرنی ہے اور آپ نے آگے بڑھنا ہے تو اس کو ڈپلومیسی سے آپ نے آگے لے کے جانا ہے معاملات۔ اب وہ نئی زمانہ رہا جس کے اندر ہماری عسکری قیادت اور ہماری سویلین قیادت سب یہ اس چیز پہ اتفاق رہا ہے کہ ایگریشن کوئی آنسر نہیں ہے اس چیز کا، لیکن وہ جو انڈیا جو ہے وہ بازی نہیں آتا ہے اس چیز کے اوپر سے۔ وہ دیکھیں ابھی مستقل آپ کی جو لیٹسٹ وہاں کی جو رپورٹس ہیں ان کے اندر وہی والی بات کہ لوگوں کو جیل میں ڈالا جا رہا ہے، مستقل تشدد ہو رہا ہے وہاں پہ، تو یہ تو اس طرح تو کام نہیں چلے گا۔ بالکل، یہ دنیا اب جو ہے نا وہ اتنی کنیکٹڈ ہو گئی آپس میں، مطلب ادھر شو پہ بیٹھنے سے پہلے میں نے تھوڑی دیر فیس بک ٹویٹر دیکھا کہ وہ آرٹیکل کدھر ہے، مجھے نہیں ملا، میں نے شیوم وج کو واٹس ایپ کیا کہ ذرا آرٹیکل بھیج دو، اس نے مجھے بھیج دیا۔ مطلب اب جو دنیا میں کوئی کہیں پہ لکھ رہا ہے وہ سب تک پہنچ رہا ہے۔ جس طرح آپ نے ذکر کیا نا کہ عمران خان صاحب نے کہا جی کہ کچھ ملک خاموش کیوں ہیں، بات یہ ہے کہ چلیں آج خاموش ہیں فرق نہیں پڑتا، اس کی وجہ کیا ہے، یہ جو ویسٹرن ممالک ہیں نا ان کا تو اب ہوتا یہ ہے کہ یہ اتنے سینسٹیو ہیں ہیومن رائٹس کو لے کے کہ یورپ اب تجارت کرنا زیادہ پسند نہیں کرتا ان ملکوں سے جہاں پہ ڈیتھ پینلٹی ہو، تو حالانکہ یہ واقعتاً اس ملک کا اپنا معاملہ ہے، اس کا یورپ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو ایک
80 لاکھ کی پاپولیشن کی جگہ ہو جہاں پہ کرفیو لگے ہوں, جہاں پہ ہسپتال پہنچنے تک کی آزادی نہ ہو, جہاں پہ کھانا نہ مل رہا ہو, جہاں پہ انٹرنیٹ اور فون کال کی فیسلٹی نہ ہو, آپ کے خیال میں یہ بات یورپ کو, امریکہ کو اور دیگر ممالک کو بادر نہیں کرے گی؟ وہ انڈیا سے بالکل ویسے ہی اپنے تعلقات رکھیں گے جیسے ان کے تھے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے. ممکن نہیں ہے. اور خاص طور پہ آج کل آپ صرف اٹھا کے دیکھ لیں کہ ہیومن رائٹس اور اس طرح کی جتنے ادارے ہیں, آپ جو ایمنسٹی انٹرنیشنل انڈیا ہے اس نے خود اس چیز کے اوپر نوٹ کل کے دن یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں کہ اس چیز کو کسی طریقے سے ختم کیا جائے. تو اتنے ہیومن رائٹس کی وائلیشنز وہاں پہ ہو رہی ہیں. تو آپ کی والی بات بالکل درست ہے کہ جو باقی ملک ہیں انہوں نے اپنی عوام کو نہیں جواب دینا کہ جی آپ کیسے ایک سپورٹ کر سکتے ہیں اس قسم کے ملک کو جو اپنے ہی جگہ پہ اپنے خطے کے اندر اس قسم کی حرکتیں جو ہے وہ کر رہے ہیں. تو یہ چیز تو ناقابل برداشت ہے. بالکل. اور پھر دیکھا جائے نا, یہ تو ہو گئے ایکسٹریم سٹیپس, ٹھیک ہے, جو انہوں نے کشمیر میں لے لیے. مجھے آپ بتائیں کہ اور کون سا ایسا ہمسایہ ہے انڈیا کا جو انڈیا سے خوش ہے؟ مطلب پاکستان نہیں خوش, چائنا نہیں خوش, نیپال نہیں خوش, سری لنکا نہیں خوش, کون سا ہمسایہ ہے؟ ہمارے ساتھ الطاف وانی صاحب موجود ہیں, چیئرمین کشمیر انسٹیٹیوٹ, ان سے ذرا بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. الطاف صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم میڈیا میں تو یہ چیز دیکھتے رہتے ہیں کہ کچھ ہمیں امیجز اور کچھ جیسے آرٹیکلز ہیں ان کے ذریعے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وہاں پہ صورتحال کیا ہے. آپ ذرا بہتر طریقے سے بیان کریں کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر اس وقت کیا اپڈیٹس ہیں, مہینے سے زیادہ ہونے کو جا رہا ہے وہاں پہ جو انڈیا کر رہا ہے. جیسے آپ اتنا میڈیا میں آتا ہے شاید اتنا ہی ہمیں بھی آج کل اطلاعات ہیں, کیونکہ کسی طرح کے ذرائع نہیں ہیں وہاں دوسرے بات کرنے کے, تمام ذرائع محدود کر دیے گئے ہیں, ختم کر دیے گئے ہیں, بلکہ ٹوٹل لاک ڈاؤن وہاں پر ہے. اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ 32 دن سے جہاں پر پورا کرفیو ہو, وہاں پر ٹوٹل کمیونیکیشن بلاکیٹ ہو, وہاں کی صورتحال کیا ہو سکتی ہے. دنیا کے اخبارات نے اس سلسلے میں لکھا, ایڈیٹوریلز لکھے گئے, اور خود ہندوستان کے اندر بہت سارے ایسے باضمیر لوگ ہیں جنہوں نے اس پر آواز اٹھائی, اس پر لکھا, اور پوری طرح ہندوستان کے جو میڈیا نیریٹو پیش کر رہا تھا اس کو ٹوٹلی ان نے ریجیکٹ کیا اور کشمیر کی اصلی صورتحال سے لوگوں کو آگاہ کیا. ایک انسانی المیہ ہے جو 4-5 تاریخ سے شروع ہوا. پہلے بھی کشمیر میں ہندوستان کی فوج زبردستی کر رہی تھی, لیکن اب تو ایک سلسلہ ہوا کہ ٹوٹل کشمیریوں سے ان کی شناخت, ان کی زمین, ان کی سب کچھ ثقافت چھیننے کی ایک کوشش ایک لیجسلیشن کے ذریعے کی, اور اس پر اب عمل درآمد ہونا شروع ہو گیا ہے. ابھی سنا کہ گلمرگ اور دوسرے ایسے صحتزدہ مقامات جو کشمیر تھے وہاں پر فوجی چھاونیوں کے لیے, ایئر فورس کے لیے اور دوسری جو فوج ہے ان کے لیے زمینیں لی جا رہی ہیں اور وہاں پر وہ اسٹیبلش کی جا رہی ہیں. اور اسی طرح سے مہاراشٹرا کی جو RSS کی حکومت وہاں کی ہے وہ پہلگام میں اور دوسرے ایسے علاقوں میں, لداخ میں زمین لے رہی ہے وہاں پر سٹرکچرز بنانے کے لیے, تاکہ وہ وہاں پر نام دے رہے ہیں اس کو کہ ہم وہاں پر ڈیولپمنٹ کریں گے, ڈیولپمنٹ پروگرس میں شروع کریں گے, لیکن ایک طرح سے کشمیریوں کو ان کی زمین سے محروم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سیٹلمنٹس بننی شروع ہو گئی ہے. یہ صورتحال کشمیر کی ہے جو اس وقت میں بتا سکتا ہوں. باقی لوگ اندر کے سال میں رہ رہے ہیں, ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, وہ کچھ چیزیں جو میڈیا کے ذریعے آتی ہیں وہ آپ بھی دیکھتے ہیں, ہم بھی وہی دیکھ پاتے ہیں. اچھا الطاف صاحب یہ بتائیے گا کہ آج پورے پاکستان میں یوم دفاع کا دن ہے اور ہم اس کے ساتھ ساتھ کشمیر سولیڈیرٹی بھی منا رہے ہیں. پچھلے ہفتے بھی بلکہ ہم نے اس قسم کا ایک میسیج کنوے کرنے کی کوشش کی تھی کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں. تو ایک اس قسم کے میڈیا بلیک آؤٹ کے اندر یہ میرے خیال میں, مجھے یقین ہے ایٹ لیسٹ کہ ان کو یہ میسیج ضرور پہنچ رہا ہوگا کہ پاکستان ان کے ساتھ ہے, تو اس سے ان کا جذبہ میرے خیال میں مزید علی بلند بھی ہوتا ہوگا. تو آپ کے خیال میں اس ساری چیزیں کرنے کے باوجود یہ میسیجز انڈیا تک نہیں پہنچ رہے کہ پوری دنیا اور پاکستان جو ہے وہ ایک پیج پہ اور انڈیا کسی اور پیج پہ؟ دیکھیے, عوامی سطح پر جو رد عمل پاکستان میں آ رہا ہے جس طرح کا آنا چاہیے اور جو آ بھی رہا ہے, اور ہر جگہ پر اس کو دنیا بھی محسوس کرتی ہے, اور ضرور ہے کہ ہندوستان کے اندر جو باشعور لوگ وہ بھی محسوس کرتے ہیں. لیکن چونکہ ہندوستان کے اندر اس وقت جو حکومت ہے وہ RSS کی حکومت ہے, وہ ان لوگوں کی حکومت ہے جو ہندوستان کو ہندو نیشن بنانے کی کوشش کرے, ہندوتا کا ایجنڈا لے کر آئے ہیں, جن کا ایجنڈا یہی ہے کہ انہوں نے
इस पूरे खिते में, जिसमें अफगानिस्तान तक का इलाका है, फिर जाकर नीचे श्रीलंका से लेकर फिर इंडोनेशिया तक का नक्शा उसमें है, जहाँ पर वो कहते हैं कि ये अखंड भारत है, ये भारत बनाना है। लिहाजा वो ताकत के नशे में वो बिल्कुल चूर हो गए हैं। एक किस्म की उनको कोई किसी किस्म की परवाह नहीं है, न अपने मुल्क के अंदर उन सैन वॉइसेस की, न बिजनेस दुनिया के अंदर। आप देखें बिजनेस दुनिया में जिस तरह से। बिल्कुल ठीक है अल्ताफ साहब, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का, टाइम देने का, थैंक यू सो मच। हम ज़रा आ जाते हैं अब जो चीफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा साहब ने आज वहाँ पे GHQ में बाकायदा तकरीर की थी, उसके ऊपर थोड़ी डिस्कशन कर लेते हैं। उसमें से कुछ जो नुक्ते हैं वो बड़े अहम हैं। एक तो यौम दफ़ा के हवाले से उन्होंने जो बात की उसके ऊपर बात करते हैं शुरू में कि वो इस चीज़ की इंपॉर्टेंस बहुत हाईलाइट कर रहे हैं कि वो जो शोहदा हैं उनकी जो कुर्बानी है वो इस मुल्क के लिए, और वो ज़ाहिर है वो चीज़ें सारी जो हुई तो हम यहाँ पे हैं, इसके बारे में आपका क्या कहना? बिल्कुल, एक तो जो मुझे सबसे अच्छी बात लगी वो ये थी कि ज़ाहिर है शोहदा को तो सब सलाम करते ही हैं और उनकी कुर्बानियों को तो सब एतराफ़ करते हैं, हम हर दफ़ा मनाते हैं, बल्कि साल क्या हर रोज़ उनका हम शुक्र भी अदा करते हैं। लेकिन जो एक बहुत ज़रूरी चीज़ है आइडेंटिफाई करनी, उस पर बात करनी, जो कि आज की भी कमर साहब ने, वो थी कि वो लोग जो अपनी आज़ा की कुर्बानी देते हैं, कितने हमारे फौजी जवान हैं जो जिनके लिम्स कट गए, और आपको पता है आप किस्म के वॉरफेयर है वो, ख़ास तौर पे वो आईडी जो एक्सप्लोसिव्स हैं, उसमें कितने ही लोग हैं जो सारी जिंदगी के लिए माजूर हो जाते हैं, लेकिन उनके हौसले पस्त कभी नहीं होते। हमारे साथ शहजाद चौधरी साहब मौजूद हैं, एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड, उनसे बात करते हैं ज़रा इस आइडिया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम जनाब। साहब ये बताइएगा सर कि हम 1965 से लेके अब तक जो माजी में भी हम यौम दफ़ा का दिन जो है उसके अंदर अब आपके नज़दीक कश्मीर इशू की खास तौर को अगर हम के ऊपर बात करें तो अब क्या डिफरेंसेस आ गए हैं? देखिए, जहाँ तक फाइटिंग कैपेबिलिटीज कैपेसिटीज का तल्लक है, वो तो फौज तकरीबन तब्दील होके हो चुकी है, जंग की नौयत बदल चुकी है। ये तो वो चीज़ें हैं जिनके ऊपर प्रोफेशनल आर्मीज अपने आप को अपडेटेड रखती हैं, अपनी स्ट्रेटजीज को उसके मुताबिक ऑन करती रहती हैं, उसके मुताबिक ढालती रहती हैं। लेकिन जो बुनियादी बात है वो ये है कि एक कौमी जज्बा, वो जज्बा जो 6 सितंबर 1965 को पाकिस्तान की पूरी कौम ने दिखाया था अफवाज के साथ मिलके, उसके अंदर एक यकजहती थी, यकसुई थी, एक दिलेरी थी, एक ऐसा चैलेंज को फेस करने की एक तकवीयत थी जिसके अंदर के वो उनको पता था कि अपने से 5 गुना बड़े एक मुल्क ने उन पे हमला किया और उन्होंने अपने मुल्क की एक इंच का दिफा करना है। आज वही जज्बा अब पाकिस्तान के दिफा के साथ साथ कश्मीरियों की आज़ादी के बारे में भी शामिल हो गया। तो चैलेंज उस दिन भी वही था, चैलेंज आज भी वही है कि हम किस तरह बहैसियत कौम, चाहे उसमें जान की कुर्बानी देनी पड़े या अपने माल की कुर्बानी देनी पड़े, हम हर चीज़ के लिए तैयार हैं अपने मुल्क की एक इंच का दिफा करने के लिए और अपने कश्मीरी भाइयों को आज़ादी दिलाने के लिए। अच्छा, ये भी बताइएगा कि कमिटमेंट जी तरीके बदल गए हैं, उसको लड़ाई का जंग का तरीका बदल गया है। जाहिर है कि दुनिया के हालात के साथ हमें भी अपने स्ट्रेटजीज को, अपनी सोच को उसी हिसाब से ढालना पड़ता है। जी अच्छा, जैसे मैं पूछना चाह रहा था कि एक फौजी के लिए ये 6 सितंबर की अहमियत जरा उसको अगर हमारे लिए डिफाइन कर दें हमारे व्यूअर्स के लिए प्लीज। सॉरी, फिर बताइए। मैं कह रहा हूं 6 सितंबर की एक फौजी के लिए अहमियत, देखिए अहमियत यही होती है, अहमियत होती है हम रिकॉल करते हैं हमारी प्रोफेशनलिज्म को। देखिए उस दिन 6 सितंबर 1965 को क्या चीज दुश्मन के आड़े आई थी, वो कौमी जज्बा था, वो दिलेरी थी, वो ये पता था कि एक अजली दुश्मन है जिसका मुकाबला करना है। फिर उसके बाद एक हद दर्जा तैयार, जैसे कहते हैं ना कि कॉम्बैट रेडी एक फोर्स थी जो तैयार खड़ी थी इस चैलेंज के लिए। तो उन्हीं चीजों को आज हमने इम्बाइब करना है। फिर से वापस अपने आप को याद दिलाते हैं, हर 6 सितंबर को याद दिलाते हैं कि हम छोटे हैं लेकिन हम कमजोर नहीं हैं। हमने अपनी काबिलियत के साथ उनका मुकाबला करना है, हमने अपनी सोच और अपनी फिक्र को मजबूत रख के अपने ईमान के जज्बे के साथ मुकाबला करना है। ये वो चीजें जो इम्बाइब होती हैं। आपने देख लिया बालाकोट के बाद पाकिस्तान को पाकिस्तान को चैलेंज दरपेश हुआ और वो भारत ने एक बहुत मजमूम चैलेंज हम पे इम्पोज किया था, किस तरह से उसका जवाब दिया गया। यानी एक ऐसी प्रोफेशनल कंडक्ट था जो कि मेरा ख्याल है दुनिया के लिए एक मिसाल बन के, और आज शायद उस पर अमरीकी भी ये मान करते हो या बाकी चीन वाले भी कि पाकिस्तान को जो हमने कैपेबिलिटी असिस्ट करने के लिए दी, उन्होंने किस खूबसूरती के साथ उसको इस्तेमाल किया। तो मेरा ख्याल है कि ये है वो चीज़ जो कि पाकिस्तान की हमारी ट्रेडिशन के अंदर शामिल है, प्रोफेशनल एक्सीलेंस। हम
सक्सेस के ऊपर नहीं जाते, हमारा मोटो ही एक्सेलेंस है। हर चीज में हद दर्जा इंतहा की हद तक आप अपने आप को तैयार रखें और बेहतरी की तरफ लेके जाएं। ये एक सरासर और बिल्कुल एक जद्दोजहद मुसलसल है। अच्छा ये है सर, हमारा ये प्लीज़ बताइएगा कि हम थोड़ी एयरफोर्स की हद तक भी बात कर लेते हैं, और 7 सितंबर को एयरफोर्स डे भी होता है, तो हमारी उस ज़माने में भी एयरफोर्स में आपने जिक्र किया नंबर्स कम थे, लेकिन हमारी मेरे ख्याल में स्किल लेवल जो है वो कई ज़्यादा है। और अभी आपने बालाकोट का भी जिक्र किया, पुलवामा का, उसके अंदर भी इस चीज़ का बाकायदा तौर पर सबूत है। तो एयरफोर्स ने हमारा सर हमेशा बुलंद किया। तो आप अभी भी बताएं, जो एयरफोर्स के अंदर, जो इंडिया के अंदर हम देखते हैं कि उनकी वो अपग्रेडेशन आ रही है उनकी फ्लाइट्स के अंदर, लेकिन आप बताएं इसके अंदर स्किल लेवल और पायलट की अपनी इंट्यूशन कितनी मैटर करती है? देखिए, 2-3 चीजें होती हैं। एक आपकी स्ट्रेटजी होती है, एक आपने फिर अपने आप को इक्विप करना होता है उस चीज के लिए, आपके पास असबाब जो है वो मुकम्मल हों या उस तरह के हों जिनको। दूसरा ये, कभी असबाब नहीं भी होते तो आप अपनी जो स्किल लेवल है, जो अपनी एप्लीकेशन ऑफ फोर्स है, जो आपकी एम्प्लॉयमेंट स्ट्रेटजीज हैं, वो इतनी बेहतर कर लेते हैं कि दुश्मन को उसके अज़ाइम के अंदर उसकी नफी कर देते हैं, उसको निगेट कर देते हैं। दुश्मन के अज़ाइम उसको हासिल नहीं करने देते, और फिर उसके बाद जब एबिलिटी आपकी बहुत ज़बरदस्त हो जाती है तो फिर आप अपने मकासद को भी हासिल कर लेते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये डिपेंड करता है हर दौर के अंदर कि आप किस हद तक, ये याद रखें, प्रोफेशनल एक्सीलेंस के हिसाब से पाकिस्तान की अफवाज, चाहे वो ज़मीनी हैं या बहरी हैं या हवाई हैं, ये इंशाल्लाह हमेशा ही तैयार रहती हैं। हमारा मकसद, हम पैदा ही इस मकसद के लिए होते हैं कि हमारा दुश्मन वो है, उस दुश्मन की तैयारी है। हमारे पास कोई 2 फ्रंट वाला सिचुएशन है ही नहीं, सिंगल फ्रंट हमारी प्रिपरेशन है, उसके बाद बाकी सब ज़मीनी चीजें हैं। तो जिस फोर्स की, जिस फौज की, जिस एयरफोर्स की, जिस नेवी की जो प्रोफेशनल ट्रेनिंग ही इस एक नुक्ते पे हो, उसको इंशाल्लाह किसी से घबराना नहीं चाहिए। कौम के लिए भी ये पैगाम है, आप इन पे इत्मीद रखें, आप इन पे यकीन रखें, इंशाल्लाह ये कभी आपको फेल नहीं करेगा। जी, थैंक यू साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मैंने ये आखिरी जो था ना अली, वो इस वजह से ज़रा एयरफोर्स की हद तक सवाल इसलिए पूछा क्योंकि हमने हमेशा देखा है कि हमारे, अगेन सारी आर्मी के अंदर हमारे बेशुमार हीरोज़ हैं जिनका जिक्र हम अगर यहाँ पे करना तो टाइम ही नहीं होगा इतने ज़्यादा लोगों पर बात करने की, लेकिन एयरफोर्स की हद तक एक हमेशा से एक बात हमें मिलती है कि वो मतलब जो वो अगर उसको ग्लैमराइज भी किया जाता है थोड़ा सा ऑफ कोर्स उसके, लेकिन मैं इसी चीज़ पे डिस्कस करना चाहता हूँ थोड़ा आपके साथ भी, लेकिन हमें जाना है ब्रेक के ऊपर। ब्रेक के बाद इसके ऊपर गुफ्तगू करते हैं। लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। आप देख रहे हैं गर्मा गर्म विद आप जनाब। अली, हम डिस्कस कर रहे थे एयरफोर्स को, और हम ज़रा उनकी, मैंने कहा कि हम ग्लैमराइज हो जाते हैं हमेशा एयरफोर्स, ये ज़ाहिर है पूरी दुनिया में मेरे ख्याल में इस तरह की ये कॉन्सेप्ट है, लेकिन मतलब अब तो मुझे बच्चों का पता नहीं है, लेकिन जिस दौर में हम बच्चे थे किसी से भी उठा के पूछ लेते थे कि बड़े होके क्या बनना है, तो कहता था फाइटर पायलट बनना है। और वही जो उनका एक ऑरा होता है, और उनकी एक रेबैन की ऐनक होती है, एक पर्सनैलिटी होती है, और कई बड़े नाम है इसके अंदर। अली, हमारे पास इसी चीज़ के ऊपर एक पैकेज भी है, वो पैकेज देखते हैं, फिर गुफ्तगू जारी रखते हैं। अगस्त अगर क़याम पाकिस्तान का महीना है तो सितंबर पाकिस्तानी कौम की अजीमत का निशान। पाकिस्तान और भारत के दरमियान बाकायदा जंग का आगाज तो 6 सितंबर को हुआ, मगर पाक फ़ज़ाइया 1 सितंबर से ही वतन के दिफा में दुश्मन से बरसरे पेकार थी। 1 सितंबर को पाकिस्तानी शाहीनों ने छम के महाज पर 2 भारतीय तैयारों को धूल चटाकर अपनी सलाहियतों का ऐलान किया, और उसके बाद पूरी जंग पाक फ़ज़ाइया की दलेरी और कारनामों से इबारत हो गई। भारतीय तैयारे पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होकर कार्रवाई क्या करते, जबकि भारतीय सरजमीन पर खड़े तैयारे पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों की नज़र और गज़ब से नहीं बच पा रहे थे। तन्हा MM आलम आज भी दुश्मन के लिए एक ड्राउना ख्वाब और पाकिस्तानी कौम के माथे का झूमर है। पाकिस्तान फ़ज़ाइया के म्यूजियम में खड़ा भारतीय जहाज आज भी 1965 की फ़ज़ाई जंग की कहानी सुनाता है, और दुश्मन को बावर करवाता है कि पाक फ़ज़ाइया के शाहीन अर्ज़े वतन के दिफा के लिए हर दम तैयार है, और उससे फिर भी कोई शक हो तो अभिनंदन से पूछ सकता है। मेरा नाम विंग कमांडर अभिनंदन है। मैं भारतीय वायुसेना में एक लड़ाकू विमान चालक हूँ। मैं टारगेट ढूंढने की कोशिश कर रहा था। आपके एयरफोर्स ने
मुझे गिराया। उसके बाद मुझे अपना जहाज छोड़ना पड़ा था जो टूट गया था और मैंने इजेक्ट किया। आज यौम दिफा के मौके पर पूरी पाकिस्तानी कौम पाक फ़ज़ाइया के तमाम शहदा और गाजियों को सलाम पेश करती है। जी अली। हाँ जी, मैं आपको लेकिन एक बात बताऊं कि जब की मैं बात कर रहा हूँ ना कि बचपन में सारे कहते हैं हमने फाइटर पायलट बनना है, मैं तब कहता था कि एरोनॉटिकल या कोई फ्लाइट इंजीनियर बनना है। अच्छा, क्यों? हाँ, उसकी वजह ये कि मैंने देख ली हुई थी इनकी ट्रेनिंग। उफ, इतनी सख्त ट्रेनिंग है, बचपन में मैंने समझ लिया था कि ये मेरे बस की बात नहीं है। अच्छा खैर, इनसे अब निकल के ज़रा बहुत ज़रूरी है कि हम बहरिया पे भी आ जाएं, क्योंकि वो तो इतना मुश्किल काम है कि मतलब मैं तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। आप मतलब सी सिकनेस से ही आप मतलब रोज एक जो है ना इम्तिहान है, मतलब इसकी जरूरत ही नहीं कि जंग हुई है या नहीं हुई। पहले आइडेंटिफाई कर लेते होंगे कि इस बंदे को है मसला या नहीं है, तो फिर आगे ट्रेनिंग। हाँ, और वैसे उनकी भी ट्रेनिंग बड़ी सख्त है। मैं तो बल्कि क्योंकि बहुत करीब रहता हूँ नेवल कॉलेज के, तो इसलिए मुझे अंदाजा है कि वो भी जबरदस्त। आपको जानते हुए ना, मेरे ख्याल में आप कोई भी शोबा उठाने था, आप उसके लिए आप ठीक नहीं थे उसके लिए। आपने जो करना था आप कर रहे हैं। ये जो है ना सोफे पे बैठने वाला काम, ये मुझे सूट करता है। ठीक है, ये आपकी, और ट्रेन भी लग रहे हैं इसके लिए, बिल्कुल ठीक लग रहे हैं, बिल्कुल ठीक। अच्छा, थोड़ा मैं वैसे एयरफोर्स पे ना वापस इस वजह से आना चाहूँगा क्योंकि वही आपने जो ग्लैमराइज करने वाली बात की, और उसके साथ साथ जो भी मतलब लाइन पे मौजूद थे एयर वाइस मास्टर साहब, तो उन्होंने भी ये बात की कि इसमें ये वाहिद ऐसी चीज़ है जिसके अंदर आपकी अपनी जो आपकी स्किल लेवल है वो इतना इंपॉर्टेंट होता है। मैंने उनसे ये भी पूछा कि इंडिया जो है वो अपनी एयर जो फोर्स है उसको मजीद बढ़ाने की कोशिश करे, वही जो रफेल लगे होते हैं वो, तो उनकी बात बिल्कुल ठीक थी कि इसके अंदर ये नहीं होता सिर्फ कि जी आपने इक्विपमेंट सबसे अच्छी ले ली है, उस इक्विपमेंट का इस्तेमाल उसके अंदर आपने किस तौर तरीके से उसको इम्प्लीमेंट करना है, आपका स्ट्रेटजी क्या है, वो इतनी इंपॉर्टेंट होती है। और मेरा तो अपना, ये तो एक मिसाल हमारे पास बाकायदा तौर पे है 1965 से लेके अब तक रिसेंटली जो हुआ था सारा कुछ, उसके अंदर के हमारे जो पायलट्स हैं इन टर्म्स ऑफ स्किल वो बहुत सुपीरियर है। बिल्कुल, इसमें कोई शक ही नहीं। सॉरी, मैं फिर अपनी मिसाल लेके आ रहा हूँ, लेकिन मैं सोच बहुत ज्यादा कर रहे हैं आज कि मेरे से महंगी गाड़ी नहीं चलाई जाती। मुझे पता हो मैं इतने मिलियन के बिलियन डॉलर के जहाज में बैठा हूँ, मेरे तो हाथ पाँव कांपने शुरू हो जाए वैसे ही। तो बड़ी बात है ये लोग ये सब मैनेज करते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ ना, आपको नहीं भेजा है, यही वाली बात है। अच्छा, उसके साथ साथ आप जो एक और चीज़ होती है ना, इनकी ट्रेनिंग की आपके हद तक बात कर रहे, तो मैं भी इस तरफ फुटेज देखता। एक तो जो जी फोर्स हैंडल करने की जो एक वो आपने देखी है वीडियोस जो दिखाते हैं जिसमें वो आपको पता नहीं जो भी उनकी मैथमेटिक्स होती है उसके ऊपर करते हैं, यार वो इतनी खौफनाक वीडियो इस तरह से कि कोई इंसान उसको कैसे कर सकता है, और ये कॉन्स्टेंटली करते हैं उसको बर्दाश्त। बिल्कुल, वो क्योंकि आपका ब्लड प्रेशर उस एल्टीट्यूड पे जाके वो पता नहीं अजीब सी हरकतें करता है, और उसको कंट्रोल करने के लिए मतलब आप देखें ना, इंसान शायद बना ही नहीं है उतनी हाइट पे जाने के लिए और उतनी तेजी से जाने के लिए। अपने आप को वो चेंज कर लेते हैं। आप जैसे सोचें जो एक स्पोर्ट है, मैं सॉरी थोड़ा सी एग्जांपल डिफरेंट दूंगा, फार्मूला 1 जो रेसिंग जो होती है उसमें वो कहते हैं कि जब हम टर्न लेते हैं ना पता नहीं कितने 100 किलोमीटर के ऊपर, तो हमारी गर्दन के ऊपर ना जो इम्पैक्ट होता है पता नहीं कितने 100 किलो का पड़ता है। तो आप सोचें ये जी फोर्स में जा रहे होते हैं, और जब हाइट पे जाते हैं, जब बुलंदी पे जाते हैं तो उनका वेट बढ़ जाता है। दूसरी तरफ जो इंजेक्शन होती है, आपको पता है उसके लिए कितनी ट्रेनिंग कराते हैं कि खुदा ना खास्ता अभी किसी को इंजेक्ट करना पड़ जाए और उसके बाद रिकवरी उसकी कितनी लंबी होती है। उसमें भी सुना है कि वो कमर टूट सकती है। बाकायदा उस पे इंजेक्शन सीज के नीचे मतलब रॉकेट्स होते हैं कि मतलब जो उस तरह का होते हैं, वो रॉकेट्स डिप्लॉय होते हैं और वो इस फोर्स से आपको लेके जाते हैं। तो आपकी नेक, आपकी स्पाइन, आपकी चीज, आप मतलब इसके अंदर आपको फिटनेस जो है वो हर वक्त रखनी होती है। बड़ी बात है। और ये इसीलिए आप देखें ना कि हमारे ये जो एयर चीफ होते हैं ये अभी तक मतलब अब चीफ बन चुके हैं, लेकिन जहाज उड़ाते हैं। और 6 सितंबर और इस तरह के दूसरे मौक़ों पे ये मतलब सब चीफ्स इकट्ठे खड़े होते हैं, इनमें से एक निकलता है पीछे से जाके फ्लाइट लेता है फिर वापस। उसके अलावा और एयरफोर्स के ऊपर एक बात अगर आप करें तो हम चला जाते हैं माजी के अंदर जो जहाज थे जिनके अंदर हमारे पास टेक्नोलॉजी इस तरह की नहीं थी, ये जो मॉडर्न रेडार्स हैं इस तरह की चीज़, उसके ऊपर आपको सारा जो अपना एयर वॉरफेयर है आपको एनालॉग तरीके से करना पड़ता था। यानी कि आप उसके ऊपर अंदाजे के ऊपर और अपनी मैथमेटिक्स, आपको मैप्स की समझ और दुश्मन कहाँ है, आपने उसके ऊपर अपना सारा जब कब डिप्लॉय करना है वो सारा कुछ आपको उस तरह से करना पड़ता था। अब तो चले मॉडर्न चीज़ें आ गई अभी भी, लेकिन आप देखेंगे जो हर एयरफोर्स का एक होता है बंदा, उसने अपनी जो उनकी किट होती है उनके ऊपर बाकायदा तौर पे डॉक्यूमेंटेशन वगैरह सारा कुछ होता है, क्योंकि किसी भी वक्त उनको अपने नेविगेशन की हद तक भी उनको बहुत करना पड़ता है। तो ये लोग जो होते हैं ये बॉर्न फाइटर्स होते हैं। बिल्कुल। और दूसरा इनको इसीलिए कहा जाता है कि इन केस ऑफ इमरजेंसी एग्जिट कर जाओ, जहाज बचाने की कोशिश नहीं करनी। हालांकि इतना महंगा जहाज होता है,
لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک فائٹر پائلٹ پہ جو انویسٹمنٹ ہوئی ہوتی ہے وہ ایک تو ویسے انسانی جان بہت قیمتی ہے, دوسرا وہ انویسٹمنٹ اس سے بھی زیادہ ہوئی ہوتی ہے. تو کیونکہ وہی بات ہے کہ کتنے لوگ اپلائی کرتے ہوں گے اور پھر کتنے کم رہ جاتے ہیں, اور پھر ان پہ سے بھی کتنے ہوتے ہیں جو کہ ایکچولی کامبیٹ میں جاتے ہیں. میں ہمیشہ یہ ایک چیز کہتا ہوں کہ آپ نے جو فلموں میں دیکھا ہوتا ہے نا, جیسے بہت لوگوں نے ٹاپ گن دیکھ لی تو ان کو سمجھ آ گئی جی کہ یہ ہوتا ہے, اور بڑے لوگ حوالہ بھی دیتے ہیں یار وہ اس طرح کرے گا تو اس طرح کرے گا. اس طرح نہیں ہوتا. مطلب اس کے اندر اتنی کمپلیکس اور کمپلیکیٹڈ قسم کی چیزیں ہوتی ہیں, اور جو مشینری جو اب آپریٹ کر رہے ہیں وہ کسی عام بندے کی بس کی بات ہے ہی نہیں. ہاں نہیں, لیکن یہ بڑا ضروری ہے ٹاپ گن بھی دیکھنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے یقین ہے ہمارے سارے فائٹر پائلٹ سے دیکھی ہوئی ہے, کیونکہ آپ نے شروع میں حلیہ بھی بیان کیا تھا کہ ایویٹر لگائے ہوتے ہیں اور سلیک اور بڑے ہارٹ تھروپ قسم کے. اب ہم نے مطلب کچھ دیکھے, اب ہم نے دوسرے ملکوں کو بھی ریسنٹلی پائلٹ دیکھ لی ہیں, وہ ایسے نہیں ہیں. تو ہمارے والے گیم ہیں, ابھی ہم نے پیکیج میں بھی دیکھا تھا ان کو. بہرحال آپ ذکر کر رہے تھے ذرا بحریہ کے اوپر, آپ آنا چاہ رہے تھے تو اس کے اوپر کنٹینیو کریں گے. جی بحریہ بہت ہی ایک تو مشکل کام ہے, دوسرا مجھے لگتا ہے کہ مجھے تھوڑا سا گلا بھی ہے کہ ان کو وہ ریکگنیشن نہیں ملتی جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. اور ہمارا یہ فرض بنتا ہے خاص طور پہ کیونکہ ہمیں یہ پلیٹ فارم ملا ہوا ہے کہ ہم بتائیں کہ وہ ہمارے ناقابل تسخیر دفاع کا اتنا ہی بڑا حصہ ہے جتنا بڑا حصہ ہماری بری فوج. اور بالکل, اور یہ صرف ایسے نہیں کہ میڈیا کے اندر یہ ایک اس قسم کی ایک ہے چیز کہ ان کو ذرا تھوڑا سا سائڈ لائن مطلب میڈیا کی طرف سے ہوتا ہے, لیکن یہ باقی ملکوں میں بھی ہوتا ہے. میں امریکہ کی طرف بھی دیکھتا ہوں, وہاں پہ بھی وہی ایئر فورس اور باقی چیزوں کے اندر کرتے ہیں. تو نیول بہت ایک امپورٹنٹ حصہ ہے ہر فوج کا, اور ہماری فوج کا بھی ڈیفینیٹلی ایک بہت اہم حصہ ہے. اور آپ دیکھیں نا کہ خدا نہ خواستہ کبھی بھی کوئی جنگ ہو پاکستان کی کسی بھی ملک سے ہو, تو سب سے چیز امپورٹنٹ کیا ہے؟ بچانی کراچی پورٹ. ہاں جی, تو وہ کس نے بچانی ہے؟ اور وہ بھی ہم یہ شاید مطلب مجھے تو بڑی اچھی طرح یاد ہے, باقی شاید لوگ شاید اگر کو بھولا ہو, تو جب یہ سارا پلوامہ اور ساری جب ٹینشنز ہائٹ پہ تھی تو ایک انڈین سب مرین نے انٹر کرنے کی کوشش کی, وہیں سے پرے کر دی کہ آئیڈینٹیفائی کیا, وہیں سے آپ پلیز چلے جائیں. تو یہ والی بات ہے, میں اتنا بھی کوئی سوکھا نہیں ہے, اللہ کا شکر ہے. نہیں, اور زبردست اور بہت مشکل کام ہے. مطلب وہی چیز پتہ ہے بہت سارے ہمارے دوست ہیں اور ہم خود بھی کہ اپلائی تو کرتے ہیں نا, پھر چاہے نہ ہو سکے باقی جگہوں پہ. نیوی میں تو ایک سوچ کے بندہ اتنا خوف زدہ ہو جاتا ہے کہ یہ یار یہ اتنی مشکل سروس میں کیسے کاٹوں گا. بالکل, اور سلام ہے ان لوگوں کو جو اپلائی کرتے ہیں, جو جاتے ہیں. بالکل, ہاں بالکل ٹھیک ہے. اور علی اس کے ساتھ ساتھ مطلب جتنے بھی ہم جو ایریاز ہیں فوج کے, مطلب ان کو جتنا ہم سلوٹ کریں اتنا کم ہے میرے خیال میں, اور آج کے دن خاص طور پہ کیونکہ اگین میں وہی والی بات کرتا ہوں کہ اب جو ماڈرن آپ وارفیئر کہہ لیں یا ماڈرن دفاع جو ہے ڈیفینس جو ہے, اس کے اندر کافی چیزیں جو ہیں وہ اپ ڈیٹ ہو چکی ہیں. کافی چیزیں جو ہیں مطلب ظاہر ہے جیسے ٹیکنالوجی بڑھتی رہتی ہے, آپ ہی کی کچھ چیزیں جو ان کے اندر آسانی پیدا ہوتی ہے, لیکن آپ سوچیں اس دور میں, اس زمانے میں, ماضی کے اندر اتنی زبردست طریقے سے اپنا ڈیفینس کرنا بہت بڑی بات ہے میرے خیال میں. بالکل, اور وہ بہت بڑی بات ہے اور ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں, اور ایسے ہی چلتے رہنا چاہیے. بالکل. اور ہمارے وہ کدھر گئے, میں بے تابی سے انتظار کر رہا ہوں ملی نغموں کا. وہ بھی کرتے ہیں, ملی بھی نہیں, جنگی, ہم نے جانا ہے بریک جنگی ملی نغمے کے بات کرتے ہیں. ناظرین نے جانا ہے بریک کے اوپر. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں گرما گرم وتھ آپ جناب. جی علی, تو آپ ہم ڈسکس کر رہے تھے ایئر فورس کو, عسکری بحریہ ساری چیزوں کے اوپر, لیکن میرے خیال میں اس کے اندر ہمیں تھوڑا سا اس چیز کو بھی سوچنا چاہیے کہ اگین کشمیر کے اوپر تھوڑا سا میں واپس اس وجہ سے آنا چاہوں گا کہ آج دونوں چیزیں ہو رہی ہیں. تو آج یہ بھی ایک میں ویورز کو جو ابھی تک اس چیز کا ان کو اگر پتہ نہیں ہے, تو آج 3 بجے کے بعد پھر سے مطلب ایک سولیڈیرٹی کا اظہار جو ہے آپ سب نے کرنا ہے اور کشمیر کے ساتھ. اور یہ میسیجز جو ہے جو پچھلے ہفتے بھی ہم نے کیے تھے یہ بہت امپورٹنٹ تھے. آج کے دن بھی یہ بہت ضروری ہے کہ ہم, جیسے ہمارے ساتھ وانی صاحب بھی لائن پہ موجود تھے, وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اپنا جو سٹانس ہے اس کے اوپر قائم رہیں. اور جیسے آپ نے ذکر کیا کہ اس کے اندر ہم انٹرنیشنلی بھی اب یہ بات نوٹس ہو رہی ہے میڈیا. علی ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر غضنفر علی, ان کے ساتھ ذرا ہم بات کرتے ہیں ساری 6 ستمبر کے حوالے سے. السلام علیکم سر. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ ایک تاثر یہ کریٹ ہوا ہے یوتھ کے حوالے سے کہ سوشل میڈیا کا دور ہے, انٹرنیٹ کا دور ہے, اور اس کی وجہ سے شاید 6 ستمبر کی جو اہمیت ہے وہ ہماری یوتھ کو نہیں پتا. تو آپ یوتھ کو کیا میسج دیں گے اپنی طرف سے؟ اب اسپیسیفکلی جو آپ نے سمجھا ہے تو اس کے جواب میں ایک میں کہنا چاہوں گا, دیکھیے یوتھ جو ہے وہ گرو کہاں سے ہوتی ہے.
5 साल 6 साल की उम्र में एक बच्चा स्कूल में जाता है और वहाँ से उसकी जहन की जो तरबियत है और जहन की जो ओरिएंटेशन है वो शुरू होती है। तो आपने एक चीज़, अगर किसी चीज़ पे आपने बच्चे को जो आगे आके उसने फिर 10 साल का होना है, 12 साल का होना है, 15 साल का होना है, 18 का कॉलेज जाना है, यूनिवर्सिटी जाना है, अगर आपने उसको ग्रूम करना है तो उसने आपने शुरू से उसके जहन में वो चीज़ें डालनी हैं जो अपने घर में भी डाली जाएंगी और आपके सबसे बड़े तालीमी अदारों के अंदर डाली जाएंगी। तो मेरा यहाँ पे अदर देन जो सोशल मीडिया, आपने पॉइंट आउट सोशल मीडिया ठीक किया, लेकिन सोशल मीडिया तो बहुत बाद में आया ना। सबसे पहले मेरा ख्याल हमारा जो एक जो कमी रही है वो ये रही है इस दौर में, मेरे वाले दौर तक तो तमाम पाकिस्तान से रिलेटेड चीज़ें, जिसमें इवन सर सैयद अहमद ख़ान, कायद आज़म, लियाकत अली ख़ान और जितने बड़े बड़े हमारे रहनुमा थे, लीडर ने तहरीक पाकिस्तान में हिस्सा लिया और ये खूबसूरत मुल्क हमें दे के चले गए, उनके बारे में हमारे सिलेबस में ये चीज़ें इंक्लूडेड होती थी और हमें पढ़ाया जाता था कि जी 14 नुकात कौन से थे जो 1940 में जब करारदाद पाकिस्तान जब पास हुई उसके क्या जुज़ियात थी, और वो हमें चूँकि पढ़ाया जाता था, हम उनको रटते भी थे, याद भी करते थे, तो वो नक़ूश हमारे जहन में बैठ जाते थे। आज सोशल मीडिया से पहला सबसे बड़ा जो मुझे कंसर्न है, जो मुझे लैक नज़र आता है, वो है हमारी तालीमी अदारों में हमारे सिलेबस से ये चीज़ें निकाल ली गई हैं। और अच्छा सर, ये बताइएगा कि इस दफ़ा हमें अपना डिफेंस डे उसी तरह शान और शौकत से मनाना चाहिए जिस तरह हम हर साल मनाते हैं, या इस दफ़ा क्योंकि हमने कश्मीर के साथ ये एकजहती दिखानी है और इस दफ़ा गवर्नमेंट की जो ऑस्टेरिटी ड्राइव चल रही है इसकी वजह से हमें सादगी इख्तियार करनी चाहिए? सादगी में बड़ी डिग्निटी होती है, सादगी में बड़ा एक आपकी जो अंदर की जो कमिटमेंट होती है उसकी भी रिफ्लेक्शन होती है। तो मेरा ये ख्याल है कि हमें पॉम्प एंड शो की कोई ज़रूरत नहीं, और चूँकि स्पेसिफ़िकली ख़ास तौर पे कश्मीर के हवाले से, क्योंकि कश्मीर में जो कुछ हो रहा है उस पर हम सब वो जो कहते हैं ना एक सेंटेंस है, खून के आंसू बैठे बहा रहे हैं यहाँ पर। वहाँ पे औरतों के साथ जुल्म हो रहा है उनकी, बल्कि कल की खबर कोई 2-3 दिन पहले की खबर ये थी वहाँ से जो दुबई में एक साहब से आई कि जी वहाँ पे उन्होंने ये अपना इंडियन फोर्सेस है, उन्होंने एक कंसंट्रेशन कैंप टाइप कायम किया है जिसमें एक साइड पे यंग बच्चों को, वो बच्चे जिनकी उम्रें 14-15 साल से कम है उनको, और उनके साथ उन्होंने एक सेल बनाया जहाँ वो औरतों को उठा के घरों से बच्चियों को ले जाके वहाँ रख रहे हैं और बहुत जुल्म हो रहे हैं। वहाँ पे मोलेस्टेशन हो रही है, औरतों की इसमत दरी हो रही है, वहाँ पे को मारा जा रहा है। BBC ने खबर चलाई है कि एक 4 साल की बच्ची को, 5 साल की बच्ची को पैलेट गन मारी गई जो अपने बाप के साथ जो है वो बाहर जा रही थी। उसको देखते हुए हमें इस वक्त कमिटमेंट सिर्फ ये करनी है कि ये डिफेंस ऑफ पाकिस्तान डे, इट इज़ डेडिकेटेड टू कश्मीर ओनली, हम विल फ्लाई कश्मीर फ्लैग, और हम कश्मीर के साथ खड़े हुए हैं। तो हमें उसके अंदर ऑस्टेरिटी भी, सिंप्लिसिटी भी, डिग्निटी भी और अपनी जो रवायात है उसकी रिफ्लेक्शन के हिसाब से बहुत सिंपल तरीके से इस दिन को मनाना चाहिए, और ये ऐहद करना चाहिए और ये ऐहद करना चाहिए कि हम इंशाअल्लाह, जो हमने कहा है ना, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, तो पाकिस्तान का एक एक बच्चा जब भी ज़रूरत हुई कश्मीरियों के लिए, कश्मीरियों की मदद के लिए, कश्मीरियों की इमदाद के लिए अपनी जान पे भी खेल जाएगा। और यही मेरा ख्याल 6 सितंबर का इस यौम दिफा का यही जो नारा है, इसी को बुलंद होना चाहिए। अच्छा सर, ये बताइएगा, जब आपने फ़ौज पाकिस्तान ज्वाइन की और अपनी बाकायदा सर्विस आपने शुरू की, वो पहली दफ़ा जब आपने वर्दी पहनी थी तो आपकी फीलिंग्स क्या थी? ज़रा इस चीज़ को प्लीज़ हमारे लिए और हमारी ऑडियंस के लिए बयान करें। असद, यू नो योर क्वेश्चन रन सेंसेशन इन माई बॉडी, क्योंकि आप मुझे उस 1972 में मैंने पाक फ़ौज ज्वाइन की थी, और मैं आपसे एक चीज़ बड़ी हम्बली अर्ज़ करता चलूँ कि मैंने पाक फ़ौज इसलिए ज्वाइन की थी कि उस वक्त 1971 का डिबैकल हो गया था, ईस्ट पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान से कट गया था, आपको याद है, इतनी बड़ा सानहा था। और मैं उस वक्त मैंने BSc का एग्ज़ाम दिया हुआ था और मैं आगे पढ़ना चाहता था, मेरी ख्वाहिश थी कि मैं आगे पढूं, मैं MSc करूं, आगे मैं PhD करूं, ये मेरी डिज़ायर थी।
اور لیکن ایسٹ پاکستان سرنڈر ہو گیا. میں ینگ تھا, یوتھ تھا, جو آپ جس طرح ماشاءاللہ آپ جس عمر کے حصے میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو مجھے میرے گھر پورے میں جو ہے وہ آپ یقین کریں گے کہ کم از کم ایک مہینے تک کھانا ہی نہیں کھایا گیا تھا. مطلب بڑی مشکل سے میرے فادر, میری مدر, میری فیملی جو ہے وہ اورینٹیٹ کرتے تھے. میں پاکستان آرڈننس فیکٹری وہاں سے تعلق رکھتا ہوں, وہاں ہمارا گھر تھا. تو اس وقت جس وقت یہ ایسٹ پاکستان سرنڈر ہوا تو میں اور میرے ساتھ میرے کچھ اور دوست بھی تھے, ہم نے کہا نہیں, ہم اب پاک فوج میں جائیں گے. تو ہم پھر فوج میں چلے گئے اور 1972 میں نے پی ایم اے جوائن کیا. اور جس سے میں نے پی ایم اے میں پہلے دن لینڈ کیا تو اس دن تو بڑا رگڑا ملا. ہمارے صوبیدار میجر ایک ہوتے تھے, اللہ انہیں جنت نصیب کرے, انہوں نے کوئی 4.5 گھنٹے 5 گھنٹے, یعنی جب آپ پی ایم اے میں لینڈ کرتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں آپ افسر بننے جا رہے ہیں, تو وہ وہاں پہ آپ کو حکم ملتا ہے کہ اپنا جو بسترا ہے اور جو آپ کا بیگ ہے اوپر چڑھو گاڑی کی, وہ گاڑیاں لینے آئی ہوتی ہیں ڈاکٹر آباد کے اسٹاپ پہ, اور وہ خود اتارو. اس کے بعد پھر وہ وہاں پہ اسٹاف کھڑا ہوتا ہے اور وہ آپ کو پنشمنٹ دینا شروع کر دیتے ہیں. اور وہ کوئی 2 3 4 گھنٹے آپ کو فرنٹ رول سے لے کے, رننگ سے لے کے, اپنا سوئمنگ پول ڈپ سے لے کے ہر چیز کراتے ہیں. تو 4 گھنٹے بعد جب 5 گھنٹے بعد آپ فارغ ہوتے ہیں, پھر آپ کو کمرے میں جانے کی اجازت دی جاتی ہے. تو صبح جب میں نے پہلے دن وہ یونیفارم پہنی تو میں یہ سمجھ رہا تھا کہ شاید میں دنیا میں ایک ہی بس افسر ہوں اور کوئی افسر ہے ہی نہیں. میں اتنا ایلیویٹڈ تھا, اور اس ایلیویشن میں میں اپنی پلٹون بھی بھول گیا, اور 2 گھنٹے تک ایک اور پلٹون میں جا کے میں ڈرل کرتا رہا. پھر اس نے اسٹاف نے مجھ سے پوچھا آپ کون سی پلٹون ہے؟ میں نے کہا جی میری صلاح الدین پلٹون ہے. وہ کہتے جی آپ تو طارق پلٹون میں کھڑے, جائیں اپنی پلٹون جوائن کریں. تو یہ ایک ایسی فیلنگز تھی, مجھے لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں میں بس کل یہاں سے نکلوں گا اور پرسوں میں وہاں سے جنگ پہ جاؤں گا, اور اس کے اگلے دن میں جو ہے وہ لڑائی کے اندر شامل ہو جاؤں گا. آئی واز سو پراؤڈ, آئی واز سو ایلیویٹڈ, آئی واز سو چارجڈ. تھینک یو سو مچ سر. بریگیڈ رائٹ ظفر علی صاحب جو تھے بڑے آخری سوال سے بڑا بہت مزہ آیا, زبردست تھا. اچھا علی, آپ مطلب شو جب سے شروع ہوا ہے تب سے لے کے اب تک آپ مجھے بار بار کہی جا رہے ہیں کہ جو آپ کچھ ملی نغمے جو ہیں وہ جو آپ چن کے کچھ چیزیں جو لائے ہیں ہمارے لیے, ذرا وہ پلیز سناتے چاہیے. بالکل, وہ ملی نغمے پاکستان ویسے ہی میرے خیال میں کوئی ثانی نہیں ہے ہمارا بنانے میں. دوسرا ملی جنگی نغمے بھی ہم جو بناتے ہیں نا, اس میں یہ نہیں ہوتا کہ بس وہ مارچنگ ٹائپ ایک ٹیون اور ایک ویسے کوئی ڈرامز, نہیں, اس میں بھی ہم نا خوبصورتی ڈال دیتے ہیں. تو وہ ایک کمال. اور پتہ ہے کہ آرٹ کی چیز ہی یہی ہے کہ آپ جو میڈیم آپ جس میں اپنے آپ کو ایکسپریس کر رہے ہو نا, جیسے کہ میوزک ہے, اگر وہ میوزک پہ پورا نہیں اترتا تو پھر میسج جتنا مرضی اچھا ہے اس سے فرق نہیں پڑتا. اب جس طرح وہ اے راہ حق کے شہیدو وفا کی تصویرو, تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں. اب کیا دھن ہے, مطلب اس کے علاوہ ہم ذرا سن بھی لیتے ہیں. چلیں. ابھی ویورز کو تو نہیں شاید یہ نظر آ رہا, سر ہمیں آ رہا ہے, ہمارا جو پورے سیٹ ہے اور جو لوگ ہیں وہ سب ساتھ ساتھ گا رہے تھے چیز کو. اس گانے کی یہ پاور ہے. بالکل, آپ یہ دیکھیں نا, اب ہر لہجہ مومن علامہ اقبال کی شاعری ہے, لیکن یہ پرکھنا مشکل ہے کہ شاعری زیادہ بڑی ہے یا دھونی یا گائیکی. تو اتنی زیادہ محنت ہوئی ہوئی ہمارے ملی نغموں میں. اس کے علاوہ مطلب جو ہے میرے ڈھول سپاہیہ, کیا خوبصورتی ہے اس کی. مطلب وہ ایک ہے کہ وہ ٹھیک ہے وہ سپاہی ہے, لیکن وہ مطلب وہ جا رہا ہے, اس پہ پوری دنیا کی نظریں ایک طرف علیحدہ سے ہیں, اور اس کے جو لوڈ ونز ہیں وہ اس کو ذرا اور طرح سے دیکھ رہے ہیں. سن لیتے ہیں. میرے ڈھول سپاہیہ
रखो तेनू रब दिया रखा हो मेरे ढोल सिपाहिया तेनू रब दिया। अच्छा अली, हमारे पास चूंकि थोड़ा टाइम कम है तो ये हम किसी और दिन इस चीज़ को बतौर पे एक सेगमेंट, एक ब्लॉक के तहत इसको करेंगे। अब ज़ाहिर है हमने नाज़रीन से इजाज़त लेनी है आज के लिए, तो नाज़रीन हमें इजाज़त दीजिएगा प्लीज़। आपसे मंडे को इंशाल्लाह सुबह सुबह फिर से मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़। ऊंची बहुत ऊंची इन हवाओं में चलना है, जिंदगी जीना जिंदगी। ख़वातीन व हज़रात, एक एंडोर्समेंट मैं देना चाहता हूँ indus.news। इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इससे इस्तिफ़ादा करें। इसका इंडस को फ़ायदा हो ना हो, आपको यकीनन होगा।